आज इस बात को 1 हफ्ता होने वाला था। अम्मी मुझे रोज बाथरूम में बंद कर देती कि कहीं मैं बाहर ना निकल जाऊं। इस डर से बाहर से दरवाजा लॉक कर देती थी। मेरी उम्र 12 साल की थी। मैं बहुत ज्यादा डर जाती थी और अंदर ही बैठी रहती थी। लेकिन इस बीच बाहर से अजीबोगरीब आवाजें आती, कभी बर्तन टूटने की तो कभी कुछ लोगों के बोलने की और कभी किसी की सिसकियों की। बार बार अपनी अम्मी को आवाजें देती रहती कि मुझे बाहर निकाल दे, लेकिन मेरी माँ जैसे घर से गायब ही हो जाती थी। मेरी माँ ने मुझे कहा कि अगर तुमने ये बात अपने बाप को बताई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। फिर एक दिन मैंने अपनी दोस्त के घर एक फिल्म देखी जिसमें एक निहायत ही मायूब सीन चल रहा था। फिर मैंने अपनी दोस्त को कह दिया कि इस तरह की आवाजें मुझे मेरे घर में से भी आती हैं जब मेरी माँ मुझे बाथरूम में बंद कर देती है। मेरी सहेली मुझसे 2 से 4 साल बड़ी थी। फिर उसने मुझे कुछ बातें समझाई और कहा कि तुम्हें जानना होगा कि तुम्हारी माँ बाहर क्या करती हैं, नहीं तो तुम्हारे माँ और बाप अलग हो जाएंगे और कुछ बहुत बुरा हो जाएगा। मैं 12 साल की थी, मुझ में ज्यादा अक्ल नहीं थी, लेकिन मैं सारी चीजों को समझने लगी। मैं बहुत दुबली पतली सी थी, इसलिए किसी दिन बाथरूम के रोशनदान से बाहर निकल आई और बाहर का मंजर देखकर कदमों तले से जमीन निकल गई। सर पर हाथ रख के फूट फूट कर रोने लगी, क्योंकि बाहर मेरी माँ। मेरा नाम मरियम है। मेरी उम्र 12 साल थी। मेरे वालिद साहब एक भारी वजूद के आदमी थे, जबकि मेरी माँ बहुत दुबली पतली और हसीन थी। मेरे वालिद साहब ऐसा काम करते थे कि वो हफ्ते में सिर्फ एक बार ही हमारे घर आया करते थे। जिस दिन वो हमारे घर आते थे वो दिन मेरी जिंदगी का सबसे अच्छा दिन होता था, क्योंकि वो मेरे लिए हमेशा खिलौने लाते, मेरे साथ बैठे बहुत देर तक बातें करते और रात को मुझे कहानी भी सुनाए। वो कहते थे कि तुम बड़ी हो रही हो, छोटी बच्ची नहीं रही, अब तुम्हें अपना ख्याल खुद रखना चाहिए और घर के कामों में अपनी अम्मी का हाथ बटाना चाहिए। मुझे मेरे वालिद साहब से बहुत मोहब्बत थी। मैं अपनी अम्मी से भी ज्यादा उनसे प्यार करती थी, इसलिए क्योंकि वो हमारे साथ नहीं रहते थे और कभी कभी आते थे। लेकिन उन्होंने मुझसे वादा किया था कि जल्द ही वो नौकरी छोड़ देंगे और फिर हमेशा के लिए हमारे साथ ही रहेंगे। लेकिन एक बात बहुत अजीब थी कि जब मेरे बाबा घर आते तो मेरी माँ का मूड खराब हो जाता था। वो छोटी सी बात पर भी मुझे डांट देती थी। अगर मेरे से गलती से कोई चीज टूट जाती तो मुझे बुरी तरह डांटती, लेकिन फिर बाबा आकर मुझे बचा लेते। एक बार बाबा ने मुझसे पूछा कि ये तुम्हें पहले भी ऐसे ही गुस्सा करती हैं? तो मैंने कहा कि नहीं, जब आप घर आ जाते हैं तभी ऐसा करती हैं। अब तो मेरे माँ बाप में बहुत ज्यादा झगड़े होने लगे। मेरे बाबा जब भी आते तो मुझे उनके झगड़े की आवाज आती, पर जाते हुए बाबा मुझे कहकर जाते कि अपना बहुत ख्याल रखना और अपने घर का भी। मेरे कच्चे दिमाग ने इस बात को एक जिम्मेदारी समझ लिया और मैं ये सोचने लगी कि मुझे अपने घर का ख्याल रखना चाहिए। एक दिन मेरी माँ कहीं जा रही थी कि मैंने कहा, आप कहाँ जा रही हैं? तो कहने लगी कि बाजार जा रही हूँ। मैंने कहा कि जाने की क्या जरूरत है, कल ही तो सारी चीजें आई थी। मेरी माँ ने कहा कि तुम कौन हो मुझसे सवाल करने वाली? मैं तुम्हारी माँ हूँ, तुम मेरी माँ नहीं हो। मैंने कहा कि मुझे बाबा ने कहा था हर चीज पे नजर रखना। मेरी माँ ने कहा, अच्छा तू भी अपने बाबा के साथ मिल गई है, नजर रखेगी मुझ पर? मेरी माँ ने मुझे एक थप्पड़ दे मारा और मैं रोती रह गई जबकि मेरी माँ चली गई। लेकिन शाम को मेरी माँ का रवैया अच्छा था। उसने मुझे कहा कि इस तरह की बातें नहीं करते। मेरे दिमाग में ये बात बैठ गई थी कि मुझे अपने घर का ख्याल रखना है। मैंने अपनी अम्मी को 2 से 3 दफा टोका और उसके बाद मेरी अम्मी ने मुझे एक बात बताई। मेरी अम्मी ने मुझे अपने पास बिठाया और कहा कि देखो, तुम 12 साल की हो गई हो और मैं तुम्हारे लिए बहुत परेशान हूँ। मैंने कहा, क्यों परेशान है, क्या वजह है परेशानी की? कहने लगी कि तुमने अपने साथ की दूसरी लड़कियों को देखा है, वो कितनी जल्दी बड़ी होती हैं और तुम अभी तक बड़ी नहीं हो रही हो। अम्मी की बात ठीक थी, क्योंकि मेरा कद थोड़ा छोटा था और मेरे साथ की मेरी सहेलियां मुझसे लंबी थी, उनका कद बड़ा था। लेकिन मुझे तो यही लगता था कि ये आम बात है, क्योंकि कद तो किसी का भी छोटा बड़ा हो सकता है। इसमें परेशानी की क्या बात थी? मेरी अम्मी ने कहा कि बात है परेशानी की, तुम जवान नहीं हो रही हो, तुमको अब तक जवान हो जाना चाहिए था। इसलिए मैंने तुम्हारे बारे में एक डॉक्टर से बात की थी। इसके लिए तो मैं जा रही थी तो मुझे रोक रही थी। मुझे गुस्सा आ गया था।
کہ मैं तो ही थी और तुम ही मुझे रोककर मुझसे सवाल जवाब कर रही थी। मुझे उस डॉक्टर ने तरीका बताया है, हम कल से इस पर अमल करेंगे, फिर तुम भी अपनी बाकी दोस्तों की तरह जल्दी जवान हो जाओगी, क्योंकि मुझे तुम्हारी शादी भी करनी है। शादी का नाम सुनकर मैं हैरान रह गई। मैंने अम्मी से कहा कि आपको मेरी शादी करने की इतनी जल्दी क्या है? आपने मुझे स्कूल भी पढ़ने नहीं दिया, 5 के बाद घर बिठा लिया और अब मेरी शादी करना चाहती हैं। मेरी अम्मी का कहना था कि औरतें शादी के लिए ही होती हैं, जितनी जल्दी उनकी शादी हो जाए वही अच्छा है। मैंने कहा कि मुझे अभी शादी नहीं करनी है, पर अम्मी ने कहा सोचो, तुम्हें एक काम करना है और यही तुम्हारी जिंदगी का मकसद है, तो फिर ये काम जितनी जल्दी हो जाए उतना अच्छा है। माँ की बातें समझ आ रही थी, क्योंकि वो मेरा दिमाग वॉश कर रही थी, मुझसे अपनी बात मनवा रही थी। मैं नहीं जानती थी कि मेरी माँ ने कहा कल से हम एक तरीका करेंगे जिससे तुम दिन ब दिन जवान होती जाओगी और तुम्हें पता भी नहीं चलेगा, तुम इतनी खूबसूरत हो जाओगी। तुम्हारी सारी दोस्त तुमसे जला करेंगी कि ये लड़की इतनी प्यारी कैसे हो गई है। और वो काम जो अम्मी ने मुझे बताया तो मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई। मैं सोचने लगी कि ऐसे कैसे हो सकता है, ये तो बड़ी अजीब बात है, लेकिन अम्मी ने कहा कि ये सच में है और ऐसा ही होता है। मैंने कई लोगों को ऐसा करते हुए देखा है। मेरी अम्मी का कहना था कि मैं तुम्हें 1 घंटे के लिए बाथरूम में बंद कर दूंगी, तुम्हें 1 घंटा बाथरूम में ही गुजारना होगा और इससे तुम बहुत जल्दी जवान हो जाओगी, क्योंकि मुझे तुम्हारी शादी करनी है। अम्मी ने कहा कि हम कल से ही ये काम शुरू करेंगे और अगले दिन मुझे नाश्ता करवाने के बाद तकरीबन 10 साढ़े 10 बजे बाथरूम में बंद कर दिया। उनका कहना था कि 10:30 को तो बाथरूम में बंद किया है, पूरे 11:30 पर बाथरूम से निकालूंगी। मैंने अम्मी से कहा कि मैं ये नहीं करना चाहती हूँ, मुझे जवान नहीं होना। मेरी जैसी लड़कियां जो भी कर रही हैं करती रहें, लेकिन मुझे वो सब नहीं करना। प्लीज मेरे साथ ऐसे नहीं करें, मुझे शादी नहीं करनी कि ये सब नहीं करना, मुझे डर लग रहा है। 1 घंटे तक मैं बाथरूम में क्या करूंगी? अम्मी आप भी मेरे साथ अंदर आ जाएं, फिर हम दोनों अंदर बैठ जाएंगे। तो अम्मी ने कहा कि भला मैं अंदर आकर क्या करूंगी? मैं पहले से ही जवान भी हो चुकी हूँ और अब तो बूढ़ी भी हो रही हूँ, ये अमल तुम्हारे लिए जरूरी है। मैंने शोर डाल दिया कि मुझे ये सब नहीं करना। दरवाजे पर हाथ रखकर खड़ी हो गई, दरवाजा बंद ना करे। मेरी माँ अचानक से गुस्सा हो गई और कहने लगी कि चुप कर जाओ। तुमसे अगर मैंने ये बात डिस्कस कर ली, इसका मतलब ये नहीं कि तुम्हारी मर्जी चलेगी। मैं तुम्हारी माँ हूँ, जो मैं कहूँगी वही होगा। मैं तुम्हारी भलाई चाहती हूँ कि तुम जल्दी जल्दी जवान हो जाओ ताकि मैं तुम्हारी शादी कर सकूं। अम्मी ने मुझे अंदर धक्का दिया और दरवाजा बंद करने लगी कि जब अम्मी जरूर घर के कामों में मसरूफ हो जाएंगी, मैं दरवाजा खोलकर बाहर निकल के भाग जाऊंगी। मुझे ये करना ही नहीं है, लेकिन जब मैं दरवाजे की तरफ बढ़ी तो मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई। अम्मी ने दरवाजा भी बाहर से लॉक कर दिया था। उन्होंने मुझे बंद नहीं किया था, उन्होंने मुझे कैद कर लिया था, वो भी बाथरूम में। वक्त ही नहीं गुजर रहा था, मुझे तो लगता है कि 1 घंटे से ज्यादा हो गया था। मैंने 2-4 बार दरवाजे पर दस्तक दी, पर किसी ने सुना ही नहीं। एक बात बहुत अजीब थी, जब मेरी माँ ने मुझे बाथरूम में बंद किया तो 5 मिनट बाद ही हमारे घर के मरकजी दरवाजे पर दस्तक हुई थी और मुझे दरवाजा खुलने की आवाज भी आई थी। उसके बाद मुझे थोड़ी तोड़ फोड़ की आवाज आई, जैसे कोई बर्तन टूट रहे हैं, पर लेकिन मुझे क्या पता था, मैं तो अंदर थी। फिर मैंने दरवाजे पर दस्तक दी तो मेरी माँ की आवाज आई। मेरी माँ ने कहा कि अभी तो सिर्फ 15 मिनट हुए हैं। मुझे यकीन था कि 15 मिनट नहीं हुए थे, 2 से 3 घंटे गुजर चुके थे। फिर मेरी माँ ने दरवाजा खोल ही दिया तो शाम की अजान हो रही थी। इसका मतलब कि मेरी माँ ने मुझे सुबह 10 बजे बंद किया था और 3-3:30 बजे खोला था। मैंने कहा कि आप मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती हैं? उन्होंने कहा कि पागल मत बनो, ये इस अमल का हिस्सा है और अब हमको ये रोज करना होगा। और अमल हो या इलाज आसान नहीं होते, सब्र से काम लो। और खबरदार जो ये बात अपने बाप को बताई, नहीं तो जीते जी मार डालूंगी। अपने बाप को ये बात बिल्कुल भी ना बताना, तुम्हारा बाप तुमसे बहुत प्यार करता है, तुम्हारी शादी नहीं करवाना चाहता, लेकिन तुम्हारी शादी में ही तुम्हारी भलाई है। एक दिन मैं इसी तरह बाथरूम में बंद थी और मेरा दिल बुरी तरह घबराने लगा, इतनी बुरी तरह कि मैं बेहोश होने के करीब जा पहुंची। मैंने दरवाजा पीटना शुरू कर दिया। अचानक किसी ने दरवाजा खोला और जिसने दरवाजा खोला तो ये देखकर हैरान रह गई, वो मेरे बाबा थे।
میں بے ہوش ہو گئی۔ میں نے آخری دفعہ دیکھا تھا کہ میرے بابا نے مجھے تھام لیا تھا۔ جب میری آنکھ کھلی تو میں ہسپتال میں تھی۔ ڈاکٹر نے کہا کہ بچی کو بہت دیر تک پانی نہیں ملا، اس وجہ سے وہ بے ہوش ہو گئی ہے، یا پھر یہ کسی بات پر بہت زیادہ ڈر گئی ہے۔ میرے بابا مجھے گھر لے آئے۔ اس سارے عمل میں امی بالکل خاموش رہی، لیکن بہت زیادہ پریشان تھی۔ جب میری طبیعت تھوڑی سی سنبھل گئی تو پھر بابا نے مجھ سے یہ بات پوچھی تھی کہ اب بتاؤ تمہارے ساتھ کیا ہوا تھا، تم باتھ روم کے اندر بند کیسی ہو گئی تھی؟ میں نے امی کی طرف دیکھا تو امی نے مجھے اشارہ کیا کہ خبردار، کوئی بات کرنے کی ضرورت نہیں۔ بابا نے کہا کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں اپنے باپ سے زیادہ ماں سے ڈرتی تھی۔ میں نے کہا کہ کچھ نہیں ہوا تھا، میں اس باتھ روم میں گئی تھی، لیکن دروازہ شاید اٹک گیا تھا، اسی لیے دروازہ نہیں کھل رہا تھا، اسی لیے میں ڈر گئی تھی اور ڈر کی وجہ سے بے ہوش ہو گئی۔ بابا نے کہا کہ چلو ٹھیک ہے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھا کرو، اور میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ آئندہ اس طرح کا کچھ نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ پریشان مت ہو، اب تم آرام کرو۔ بابا وہاں سے تو چلے گئے، لیکن میری ماں سے لڑنے لگے۔ ان کا کہنا تھا بیٹی باتھ روم میں پھنس گئی اور تم گھر پر نہیں تھی۔ میں اچانک سے گھر آیا تو گھر کا دروازہ بھی کھلا ہوا تھا۔ کیا کرتی رہتی ہو تم؟ میں اس لیے چھوڑ کے جاتا ہوں سب کچھ تمہارے حوالے کر کے، اگر میں تھوڑی دیر اور نہیں آتا تو سوچا ہے کہ کیا ہوتا، یہ اندر ہی بے ہوش ہو جاتی، اس کا بلڈ پریشر لو ہو جاتا، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اللہ نے ایک اولاد دی ہے اور اس کا بھی تم خیال نہیں رکھ سکتی؟ کس قسم کی ماں ہو؟ اگر کہیں جا رہی تھی تو اس کو بھی ساتھ لے جاتی۔ ویسے تم گئی کہاں تھی؟ بتاؤ مجھے، کیا لینے گئی تھی؟ گھر کا سامان لینے گئی تھی، امی نے کہا۔ پر بابا بولے کہ ویسے تو تمہارے ہاتھ میں تو کچھ بھی نہیں تھا۔ میری ماں کہنے لگی کہ بس میرا موڈ بدل گیا اور میں واپس آ رہی تھی۔ میری ماں نے میرے بابا سے کہہ دیا کہ میں اس بات کا خیال رکھوں گی۔ وہ اس قدر نارمل تھی جیسے کچھ نہیں ہوا۔ میرے بابا یوں تو ایک دن کے لیے آتے تھے، لیکن اگلے دن بھی میرے ساتھ ہی رک گئے اور مجھے بازار لے کر گئے۔ بازار میں میری نظر ہمارے چاچو پر پڑی۔ میں نے اپنے بابا سے کہا کہ دیکھیے چاچو جا رہے ہیں، چلیں ان کو بلاتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ کوئی ضرورت نہیں ہے اسے بلانے کی۔ میں اپنے چاچو سے 2-3 سال سے نہیں ملی تھی، مجھے نہیں پتا تھا کہ بابا ان کے ساتھ نہیں بولتے۔ بابا نے مجھے کہا کہ میں ان کے ساتھ بالکل بھی نہیں بولتا ہوں، وہ میرا دشمن ہے، تم نے بھی کبھی اپنی کوئی بات نہیں کرنی۔ اگر وہ تمہارے لیے کوئی کھانے پینے کی چیزیں لے کر آئے تو وہ بھی نہیں کھانی، اور اپنی امی کو بھی منع کرنا۔ میں نے اپنے باپ سے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے۔ میرے بابا میرے ساتھ 2-3 دن رہے۔ اس بیچ امی نے مجھے باتھ روم میں بند نہیں کیا اور اس کے بعد چلے گئے۔ جب تک بابا گھر تھے امی بھی میرے ساتھ بہت اچھے طریقے سے، مجھے لگا کہ وہ اس طرح کی کوئی حرکت نہیں کریں گی، لیکن میں حیران رہ گئی کہ جیسے ہی میرے بابا واپس گئے اگلے دن پھر سے میری ماں نے مجھے باتھ روم میں بند کر دیا۔ اب تو میری جان پر بنی تھی، کیونکہ ڈاکٹر نے کہا تھا کہ اگر میں تھوڑی دیر اور بند رہتی تو میرا سانس بند ہو سکتا تھا، میں مر بھی سکتی تھی۔ اب تو مجھے اپنی زندگی کی پرواہ زیادہ ہو رہی تھی، پتہ نہیں امی کو پرواہ کیوں نہیں تھی۔ میں نے غور کیا تھا، باتھ روم میں ایک روشن دان تھا جو کافی بڑا تھا اور اس پر صرف جالی لگی ہوئی تھی۔ اگر میں کسی طرح سے جالی ہٹا دیتی تو میں وہاں سے آسانی سے اس روشن دان سے نکل کے باہر جا سکتی تھی، لیکن اس جالی کو کاٹنے کے لیے بھی مجھے کوئی چیز چاہیے تھی۔ اگلے دن میں نے پلان بنا لیا اور پہلے سے ہی باتھ روم میں جا کر ایک چھوٹی سی کرسی رکھ دی تاکہ میں اس کے اوپر چڑھ کر روشن دان تک پہنچ سکوں۔ اور پھر اگلے دن امی نے مجھے کہا کہ چلو تمہیں باتھ روم میں بند ہو گیا ہے، تو میں نے پہلے سے ہی اپنی جیب میں ایک کینچی اور چھری رکھ لی تھی تاکہ بعد میں آرام سے اس چھری کی مدد سے جالی کاٹ کر باہر نکل سکوں۔ ویسے بھی اس جالی کا رخ دوسری طرف تھا تو کسی نے بھی دیکھ نہیں پانا تھا، کیونکہ پچھلی طرف چھوٹی سی گلی تھی جہاں پر کپڑے دھوئے جاتے تھے۔ امی نے مجھے باتھ روم میں بند کر دیا اور جیسے ہی 5-10 منٹ گزرے میں کینچی اور چھری کی مدد سے اس جالی کو کاٹنے لگی۔ یہ کام کرنے میں میری سوچ سے زیادہ وقت لگ رہا تھا کیونکہ وہ جالی لوہے کی بنی ہوئی تھی، لیکن ایسا نہیں تھا کہ وہ کٹ نہیں رہی تھی۔ مجھے اس کام میں مصروف رہنا تھا اور مجھے یہ کرنا ہی تھا کہ مجھے باہر نکلنا تھا۔ میں سمجھ چکی تھی کہ میری ماں مجھے باتھ روم میں بند کر کے ضرور کوئی ایسا کام کرتی ہے جو بہت ہی غلط ہے، کیونکہ یہ بات تو میں نے نوٹ کر لی تھی کہ اتنے دنوں تک مجھے باتھ روم میں بند کرنے سے بھی میرے میں کوئی فرق نہیں پڑا، جبکہ امی نے کہا تھا کہ میں جلدی بڑی ہو جاؤں گی، جوان ہو جاؤں گی، اور یہ بات بھی میں جاؤں گی، جوان ہو جاؤں گی،
اور یہ بات بھی میرے دماغ میں آ رہی تھی کہ ایسے کچھ نہیں ہوتا، یہ سب غلط ہے، کیونکہ اگر اسی طرح لڑکیاں جوان ہوتی تو پھر باقی لڑکیاں یہ سب کیوں نہیں کرتی تھی۔ میرا دماغ اس ٹائم کچا تھا، اسی طرح سوچتی تھی، لیکن اتنا تو ضرور جانتی تھی کہ کچھ تو ہے جو اس گھر میں غلط ہو رہا ہے۔ میری ماں مجھے باتھ روم میں بند کر کے گھر سے نکل جاتی تھی اور یا پھر گھر میں کسی کو بلا لیتی تھی، کیونکہ شور کی آوازیں آیا کرتی تھی۔ ایسے لگتا تھا کہ گھر میں 2 سے 3 لوگ موجود ہیں، جبکہ گھر میں میری ماں ہی ہوتی تھی۔ 1 گھنٹے کی محنت اور مشقت کے بعد میں وہ جالی توڑنے میں کامیاب ہو گئی اور اب اگلا قدم تھا اس سے باہر جانا۔ میں نے دوسری طرف بھی کرسی رکھ دی تھی تاکہ اگر میں نیچے اتروں تو میں گر نہ جاؤں، سہارا موجود ہو۔ میں اس سے نکل کر باہر آ گئی اور چلتی چلتی اپنی امی کے کمرے کی طرف بڑھی۔ دیکھ لیا کہ کمرے میں کوئی بھی موجود تھا۔ ابھی میں اپنی امی کے کمرے کے قریب آتی جا رہی تھی کہ مجھے ان کی کھل کر ہنسنے کی آوازیں آئیں، جیسے کوئی ان کی تعریف کر رہا تھا اور وہ شرما رہی تھی کہ میں آگے بڑھی اور کھڑکی کی طرف کھڑی ہو گئی۔ پھر میں نے کھڑکی سے جھانک کر دیکھا تو میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ میری امی کے ساتھ میرا چاچو بیٹھا تھا اور میں وہ منظر زیادہ دیر تک دیکھ نہ پائی۔ روتی ہوئی وہاں سے بھاگ نکلی، اتنا تیز بھاگ کر کہاں پہنچ گئی پتہ ہی نہ چلا۔ میں راستہ بھول گئی، ایک دکان سے بابا کو کال کی اور کہا کہ میں پتہ نہیں بھاگتے ہوئے کہاں آ گئی ہوں۔ بابا بہت پریشان ہو گئے کہ تم بھاگ کیوں رہی تھی۔ میں نے بابا کو کہا کہ آپ جلدی آ جاؤ، یہاں پر کچھ بہت برا ہو رہا ہے۔ میرے پاپا بھی بہت پریشان ہو گئے، انہوں نے کہا کہ میں کل تک آ جاؤں گا، ابھی تم واپس گھر جاؤ۔ میں نے کہا کہ میں واپس گھر نہیں جاؤں گی، نہیں تو میری ماں مجھے جان سے مار دے گی۔ بابا نے مجھے سمجھایا کہ اپنی دوست کے گھر چلی جاؤ، وہاں جا کر اپنی دوست کے باپ سے میری بات کرواؤ۔ میں نے ایسے ہی کیا۔ بابا نے کوئی بات کی، بابا نے مجھ سے بھی آرام سے بات کی اور کہا کہ میں آ رہا ہوں۔ بابا آ گئے۔ اگلے دن صبح ہی میری دوست کے گھر پہنچ گئے۔ رات میں اپنی دوست کے ساتھ ہی سوئی۔ ان لوگوں نے میرا بہت خیال رکھا اور میری ماں جب ان لوگوں سے پوچھنے آئی تو انہوں نے کہا کہ وہ یہاں پر نہیں آئی، ان لوگوں نے مجھے چھپا دیا۔ میری ماں مجھے تلاش کرتی پھر رہی تھی، کیونکہ میری ماں کو پتا چل گیا تھا کہ میں نے اسے دیکھ لیا تھا۔ ٹوٹی ہوئی جالی بھی دیکھ لی ہوگی، تبھی تو وہ میرے پیچھے آئی تھی۔ بابا صبح آ گئے۔ جب میں نے بابا کو وہ بات بتائی تو بابا نے بات ختم ہونے سے پہلے ہی میرے منہ پر ہاتھ رکھ دیا اور بابا کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ شاید میں اپنی عمر سے بڑی باتیں کر رہی تھی، شاید کچھ ایسا بتا رہی تھی جس کو وہ سوچ کر ہی اس قدر پریشان ہو گئے تھے۔ میرے بابا نے کہا کہ میں تمہیں 1 ہفتے کے بعد لینے آؤں گا۔ جیسا بابا نے کہا تھا وہ مجھے لینے کے لیے اور واپس ہمارے ہی گھر میں آ گئے، لیکن میری ماں ہمارے گھر میں کہیں بھی نہیں تھی۔ میرے بابا نے مجھے سمجھایا کہ تمہاری ماں اب ہمارے ساتھ نہیں رہے گی، ہو سکتا ہے وہ کبھی کبھی تم سے ملنے کے لیے آئے، لیکن اب میں ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا، میں تمہیں چھوڑ کے کبھی بھی نہیں جاؤں گا۔ میں اپنے بابا کے گلے لگ گئی اور سمجھ گئی کہ میرے بابا نے میری ماں کو چھوڑ دیا ہے۔ تب سے میرے بابا ہی میرے ساتھ رہتے ہیں۔ آج میری عمر 20 سال ہو گئی ہے اور اب میرے بابا میرے لیے کوئی رشتہ تلاش کر رہے ہیں۔ میرے بابا نے دوسری شادی نہیں کی۔ میری ماں مجھ سے کبھی بھی دوبارہ ملنے کے لیے نہیں